अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला। आज मैं आपको हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत सारा अलैहिस्सलाम के बारे में, उनकी ज़िंदगी के बारे में बताऊंगी। सैयदना सारा अलैहिस्सलाम कौन थी? हज़रत सारा अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की अज़ीमुल मर्तबा बीवी थी। आप वो मोमिना खातून हैं जिन्होंने अपने शौहर के शाना बशाना जद्दोजहद की और उनके पहलू ब पहलू दावत मैदान में की मुश्किलात को खिंदा पुशानी से बर्दाश्त किया और उन्होंने हज़रत इब्राहीम के साथ हिजरत का सफ़र इख्तियार किया और पूरी ज़िंदगी उनकी बेहतरीन साथी बनी रहीं। इसी खातून की दास्तान हमें अल्लाह के नबी की रफ़ीक़ हयात सैयदा हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की याद दिलाती है कि जिस तरह उन्होंने अपने मालो दौलत, खैर ख्वाही, हमदर्दी और ताउन से अपने सरताज को नवाजा और अपनी हर चीज़ उनके कदमों में निछावर कर दी। सैयदना सारा अलैहिस्सलाम ने दावत व इरशाद की राह में अपने सरताज के हमरा हर तरह की परेशानियों को बर्दाश्त किया और मुसलसल जद्दोजहद करती रहीं। हम तारीख़ के झरोकों से देखते हैं कि वह अपने दीन की हिफाजत के लिए जालिम और मुतकब्बिर हुक्मरान, उस वक्त के जालिम बादशाह नमरूद से खौफ खाती हुई अपने शौहर के हमरा शाम की तरफ हिजरत करने पर मजबूर हुई। इस तरह पे दर पे एक मुल्क से दूसरे मुल्क की तरफ सफ़र करते रहे। उस ज़माने में आरामदा सवारी भी नहीं थी कोई। इस अजीमुल मर्तबा खातून ने अपने शौहर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हमरा तमाम मुश्किलात को नहायत ही सब्र व तहम्मुल से बर्दाश्त किया। कभी किसी मरहले पे हर्फ शिकायत अपनी ज़बान पर ना लाईं। सैयदा सारा का नाम सारा बिनते हारून था। ये आली मर्तबा खातून सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के चचा की साहबजादी थी। सैयदा सारा बड़ी हसीन व जमील थी, दानिशमंद और सलीका शौर खातून थी। इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर ईमान लाकर दीन हक़ की पैरोकार बन गई। पूरा माशरा बुत परस्ती में उस वक्त मुब्तला था। तकरीबन ऑलमोस्ट 60 लोग जब ईमान लाए थे उस बस्ती में, जब ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ हिजरत करके वहाँ से गई थी। सारा ख़ानदान बुतों का पुजारी था। इब्न इसहाक़ बयान करते हैं कि सैयदना इब्राहीम आतिश नमरूद से सरखुरू होकर बाहर निकले। वहाँ पर हाज़रीन में लोगों ने जब ये मंज़र देखा वो ईमान ले आए। जब सैयदना इब्राहीम ने सिर्फ अल्लाह की खुशनुदी की खातिर अपना वतन छोड़ा और हिजरत की, फिर ये मिस्र पहुँचे। उस वक्त मिस्र का बादशाह उमर बिन कैस था, जो नहायत अय्याश, जालिम और जाबिर था। किसी ने बादशाह को बताया कि हमारे शहर में एक परदेसी आया है, उसके साथ एक हसीन व जमील औरत भी है। बादशाह ने हज़रत इब्राहीम को दरबार में तलब किया और सवाल व जवाब किए। हज़रत सारा अल्लाह की बरगुज़ीदा बंदी थी। उन्हें अल्लाह पे बहुत ज़्यादा तवक्कल और ईमान था। तलब करने पर बादशाह के पास तशरीफ़ ले गईं। बादशाह ने जब उन्हें देखा तो ख़ुद पर काबू ना रख सका और बुरे इरादे से उन्हें पकड़ने के लिए आगे बढ़ा। हज़रत सारा उस वक्त अपने रब से दुआ में मसरूफ़ थी। जैसे ही बादशाह ने आगे बढ़ाया, उसके हाथ ने काम करना छोड़ दिया। उसने हज़रत सारा से कहा कि अपने रब से दुआ करो। हज़रत सारा ने दुआ फरमाई, लेकिन वो अपनी हरकत से बाज ना आया। फिर हाथ बढ़ाया, वो दोबारा वैसा ही हो गया। फिर हज़रत सारा से दुआ के लिए कहा, फिर ठीक हो गया। वो बोलने लगा, ये तो कोई और ही मखलूक है, कोई जिन है। फिर उसने अपनी बेटी हाजरा को उनकी ग़ुलामी में दे दिया। बाद में हज़रत सारा ने हाजरा का निकाह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से करवा दिया, जिनसे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम पैदा हुए। फिर 13 साल बाद हज़रत सारा के यहाँ
حضرت اسحاق علیہ السلام پیدا ہوئے۔ جب تک اسماعیل اکلوتی اولاد تھے، حضرت ابراہیم کو بشارت دی گئی حضرت اسحاق اور حضرت یعقوب کی کہ آپ بیٹا اور پوتا دونوں دیکھیں گے، دونوں نبی ہوں گے۔ ایک اولاد کی بشارت، پھر پوتا بھی نبی، سبحان اللہ۔ پھر یعقوب کے بیٹے یوسف علیہ السلام، ایسا بہترین شجرہ دنیا میں کسی کا نہیں ہے۔ دوسرے بیٹے اسماعیل کی نسل میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت سارہ کی قربانی ایثار دیکھ کر ایسی عمر میں، جس عمر میں عورتیں بچہ پیدا نہیں کر سکتی، حضرت سارہ کو حضرت اسحاق جیسا فرزند عطا کیا۔ یہ ایک معجزہ الہی تھا، ورنہ علمی اعتبار سے تو اسے کوئی قبول نہیں کر سکتا کہ ایک عورت 90 سال کی عمر میں ماں بن سکتی ہو۔ حضرت ابراہیم اور حضرت سارہ بہت زیادہ مہمان نواز تھے۔ بی بی سارہ کی یہ کوشش ہوتی کہ وہ مہمان نوازی میں ابراہیم کے شانہ بشانہ رہیں۔ ایک دن حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس کچھ مہمان آئے۔ یہ عام مہمان نہیں تھے، بلکہ یہ فرشتے تھے جو کہ انسانی روپ میں ان کے پاس آئے تھے۔ حضرت ابراہیم نے ان کی تواضع کی اور بہترین بچڑا بھون کر لائے ان کے لیے۔ بی بی سارہ نے بھی کھانا تیار کر کے خوشی خوشی مہمانوں کے سامنے پیش کیا۔ ان کا آنا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اور سارہ کو اولاد کی خوشخبری دینا تھا۔ فرشتوں نے ایک عظیم فرزند کی خوشخبری سارہ کو سنائی۔ یہ سن کر وہ بولی، میں تو بوڑھی ہوں، میرے ہاں بچہ کہاں پیدا ہوگا، شوہر بھی بوڑھے ہو چکے ہیں۔ یہ تو بالکل عجیب سی بات ہے۔ فرشتوں نے کہا، کیا تمہیں حکم الہی پر تعجب ہو رہا ہے؟ اللہ کی برکت اور رحمت تو ہر گھر والوں پر ہے۔ پھر سارہ نے اللہ کے حکم سے ایک عظیم فرزند حضرت اسحاق علیہ السلام کو پیدا کیا۔ وہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے والد ماجد تھے اور حضرت یعقوب کے بیٹے حضرت یونس علیہ السلام تھے۔ حضرت یعقوب انبیاء بنی اسرائیل حضرت موسیٰ، داؤد، سلیمان، زکریا، عیسیٰ، یحییٰ اور دوسرے انبیاء کے جد امجد ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ابراہیم نے صرف زندگی میں 3 جھوٹ بولے، ان میں سے 2 اللہ کی ذات یعنی توحید کے لیے تھے۔ آپ کا یہ فرمانا کہ میں بیمار ہوں، یہ فرمانا کہ ان کے سب سے بڑے بت نے یہ کام کیا۔ ایک دفعہ آپ اور سارہ سفر پر تھے، ظالم بادشاہ کے پاس مصر سے گزر ہوا۔ اسے یہ بتایا گیا کہ ایک شخص آیا ہے، اس کے ساتھ ایک خوبصورت عورت ہے۔ اس نے آپ کو بلایا اور پوچھا، یہ عورت کون ہے؟ آپ نے فرمایا، یہ میری بہن ہے۔ آپ نے واپس آ کر سارہ سے کہا کہ اس وقت روئے زمین پر میرے اور تمہارے علاوہ کوئی مومن نہیں۔ اس نے مجھ سے تمہارے بارے میں پوچھا، میں نے کہا میری بہن ہے، اب تم مجھے جھٹلا نہ دینا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اے پاکیزہ نفس والوں، یہ تمہاری والدہ محترمہ ہیں۔ حضرت سارہ نے انتہائی محنت، کوشش، آرام و آسائش سے دوری اور معدنیت سے کنارہ کشی اختیار کی اور خدا کی عبادت و بندگی میں اس درجے کمال پہ پہنچ چکی تھی کہ پروردگار عالم نے ان کی عزت، احترام اور تعظیم کے لیے فرشتوں کو بھیجا اور ان سے خطاب کیا۔ بالآخر عظمت و حرفت کی پیکر اور توحید پروردگار کی حامی سارہ اپنی بابرکت و درخشاں زندگی اور حضرت ابراہیم کی رسالت کی حفاظت کرتے ہوئے کنعان کے علاقے میں 120 یا کچھ روایت میں ہے 127 کی عمر میں رحلت فرما گئیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام 175 برس کی عمر میں فوت ہوئے اور اپنی زوجہ کے قریب ہی ان کی تدفین ہوئی، جو ان کے فرزند حضرت اسماعیل اور حضرت اسحاق علیہ السلام نے کی۔ وما علینا الا البلاغ۔